बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट उमर। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने नाज़रीन के सामने डिस्कस करूंगा कि जनरल ज़ियाउल हक के बेटे एजाज़ुल हक ने ज़मान पार्क में इमरान खान से मुलाकात की और मुलाकात में क्या क्या बातें डिस्कशन होती रही और उन्होंने मुलाकात के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें क्या उन्होंने बड़े अहम इंकशाफात जो कि ज़ाहिर किए और बड़ी अंदर की बातें उन्होंने डिस्क्लोज़ की और किस तरह जो इमरान खान की प्लानिंग है और स्ट्रेटजी है उन्होंने किस तरह उस सारे मामले को जो डिस्क्लोज़ किया उस सारे जो सूरत हाल की डिटेल है वो मैं अपने नाज़रीन के सामने डिस्कस करूँगा। पहले हम बात करेंगे कि जनरल ज़ियाउल हक के बेटे एजाज़ुल हक ने जो कि मुस्लिम लीग ज़िया के सरबराह हैं उन्होंने इमरान खान से ज़मान पार्क में मुलाकात की। उनकी रिसेंट मुलाकात हुई है। उस मुलाकात का असल मकसद क्या था और उस मुलाकात के ज़रिए किन लोगों को पैगाम पहुंचाया गया ये भी एक सवालिया निशान है और किन लोगों को और किन हलकों को इमरान खान ने अपना पैगाम भिजवाया और वो क्या चाहते हैं कि जो मुल्क की सूरत हाल है इस सूरत हाल में मुल्क के लिए बेहतर इक़दामात क्या हो सकते हैं और क्या उन इक़दामात को लेने के बाद जो पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आ सकती है वो सारी बातें वहाँ पे डिस्कशन हुई और इमरान खान ने जिन हलकों को अपना पैगाम पहुँचाना था वो उन्होंने पहुँचा दिया। अब जो वहाँ की अंदरूनी कहानी है वो मैं अपने नाज़रीन के सामने डिस्कस करूँगा। वहाँ पे जो डिस्कशन हुई उनमें एक तो ये बात थी कि एजाज़ुल हक ने जिस बात को डिस्क्लोज़ किया उनका कहना था कि इमरान खान जितने 22 करोड़ अवाम जो है पाकिस्तान की वो परेशान हैं, इमरान खान भी पाकिस्तानी अवाम के लिए उतने ही परेशान हैं और वो चाहते हैं कि लोगों को इस परेशानी से, इस महंगाई से, इस दलदल से जो मुल्क की एक फ़ज़ा है इस फ़ज़ा में सुकून नहीं है। इमरान खान भी चाहते हैं कि मुल्क को पूरे मुल्क पाकिस्तान को इस बहरान से निकाला जाए और उस बहरान से निकालने के लिए उन्होंने कहा कि कुछ ऐसी रेमेडीज़ हैं पब्लिक के लिए, जो स्टेप्स ऐसे हैं जो उन्होंने पैगाम भी भिजवाया ताकतवर हलकों को कि ये अगर स्टेप लिए जाएँ तो मुल्क में स्टेबिलिटी आ सकती है, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आ सकता है। और मुस्लिम लीग नून के हवाले से भी कुछ अहम बातें हुई, वो उस बातों के जो लुब-ए-लबाब है वो भी मैं अपने नाज़रीन के सामने डिस्कस करूँगा। उसके अलावा उन्होंने ये बात जो इमरान खान से की कि इमरान खान ने उनको इस सूरत हाल से आगाह किया कि मुल्क इस वक्त दिवालिया हो चुका है, मुल्क बैंकरप्ट हो चुका है। अगर हमारी गवर्नमेंट अनाउंस कर दे तो मुल्क में जो है वो समझ ली कि एमरजेंसी सूरत हाल हो जाएगी। सिर्फ गवर्नमेंट जो है वो हम मुल्क में अनाउंसमेंट नहीं कर रही, अदरवाइज़ हमारा मुल्क जो है वो बैंकरप्ट हो गया है। सबसे बड़ी उनको जो मिसाल दी गई, मिसाल जो इमरान खान ने एजाज़ुल हक को दी, फिर उन्होंने अपनी उस मिसाल के ज़रिए अपने लोगों को और सियासी हलकों को ये पैगाम दिया कि हम देखेंगे कि अभी जो पाकिस्तान में तकरीबन उन्होंने बताया कि 100 से ज़ायद कंटेनर्स ऐसे सामान से जिसमें खुर्द-ओ-नोश हैं, खाने पीने की चीज़ें हैं, मुख्तलिफ़ तरह की अशियाँ हैं, वो अभी हमारे जो बॉर्डर्स पर ही खड़े हैं। अब जब तक हम उनकी पेमेंट नहीं करेंगे वो हमें सामान नहीं देंगे। इसके अलावा जो बड़ा इंकशाफ हुआ है, जो पिछले दिनों मुस्लिम लीग नून की और पीडीएम की कबीना की के मबैन जो तारक चीमा वाली जो लड़ाई फेमस हुई थी, वो लड़ाई का असल जो रुख वो ये था कि 12 शिप्स जो हैं बहरी बेड़े भरे सामान के, सोयाबीन के 12, वो उनकी एक जो है एक शिप की जो लागत मेरा ख्याल अरबों में 8 अरब या 8 बिलियन इतनी अरब बताई जा रही है। तो कह रहे हैं कि 12 शिप्स ऐसे हैं वो जो वहाँ पे लंगर खाने खड़े हैं, लेकिन जब तक उनकी हम पेमेंट नहीं देंगे वो हमें जो सामान फराहम नहीं करेंगे। और जितने भी ममालिक हैं उन्होंने हमारे साथ ताउन करने से इनकार कर दिया है। ये हमारी जो इंटरनेशनल लेवल पे सूरत हाल है वो भी जो वहाँ पे डिस्कस हुई
کہ ہماری اس وقت انٹرنیشنل صورتحال کیا ہے، اور ہمارا جو ان کی نظر میں ایک عکس ہے، ہمارا گلمپ ہے ہماری سوسائٹی کا، ہمارے کلچر کا، ہمارے ملک کا، وہ سارا انہوں نے وہاں پہ ڈسکلوز کیا، اور یہ بھی بتایا کہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو چکا ہے، صرف جو ہے اعلان نہیں کیا گیا، وہ جو وفاقی حکومت ہے وہ اعلان اس لیے نہیں کر رہی تاکہ ملک میں جو ایمرجنسی ہے وہ نافذ نہ ہو جائے، ملک میں جو افراتفری نہ پھیل جائے۔ اس کے علاوہ وہاں پہ جو یہ بات ہوئی کہ آپ نے پی ڈی ایم کو کہا کہ آپ الیکشن کروائیں، وہ الیکشن کیوں نہیں کروا رہے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ وہ الیکشنز اس لیے نہیں کروا رہے کیونکہ ملک اس وقت ڈیفالٹ کر چکا ہے، وہ صرف اس آس پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ابھی جو ہم بجٹ پیش کریں گے اس میں سے بھی ہم کرپشن کریں گے، اس میں سے ہم پیسے کھائیں گے، اور وہ صرف جو ہے ابھی بھی جو ان کی پلاننگز ہیں وہ یہی ہے کہ ہم ملک کا پیسہ کھائیں، اور وہ الیکشن اس لیے نہیں چاہ رہے کہ ملک میں جو سٹیبلٹی ایک تو نہ آئے، دوسرا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو اقتدار ہے وہ ابھی رہے، وہ اقتدار کی ہوس میں ابھی تک اوپر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو لوگوں کا اور جو ملک کی صورتحال ہے، معیشت کا ہے، ان کا بالکل خیال نہیں ہے، ان کو کوئی ان کی پریشانی نہیں ہے، وہ تو صرف اپنے مفادات کی حد تک ہیں۔ انہوں نے اپنے کیسز معاف کروائے اور اپنے معاملات کو انہوں نے اچھے طریقے سے ٹیکل کیا، جیسے انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ انہوں نے ایف آئی اے کو انہوں نے اپنے کیسز معاف کروا کے ان کو اس ادارے کو ناکام بنا دیا، نیب کو انہوں نے ناکام بنا دیا، اور اے این ایف کو انہوں نے ناکام بنا دیا، مطلب جتنے بھی پاکستان کے ادارے تھے خصوصاً جو فیڈرل کے انڈر آتے ہیں ان کو انہوں نے اپنے کیسز کو مینوپلیٹ کر کے انہوں نے سارے معاملات کو ختم کیا، اور اس طرح کے ایلیگیشنز جو ہیں وہ عمران خان نے لگائے ہیں۔ اب پھر عمران خان سے جو پوچھا گیا کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو الیکشنز ہیں وہ اگر وہ ڈیٹ نہیں دیتے تو آپ کی فردر پلاننگ کیا ہوگی، اس پر انہوں نے بتایا کہ اگر عمران خان کا یہ پلان ہے کہ اگر یہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیں گے تو میں ہر حال میں اسمبلیز ڈیزالو کروں گا، اور انہوں نے دسمبر 2022 کی ڈیڈ لائن دی ہے، اور یہی ان کا کہنا تھا کہ یہی آنے والے جو 20 دن ہیں تو میں انہی دنوں میں سارے معاملات کو میں فائنل کروں گا، اور انہی دنوں میں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ تو اب ہم دیکھیں گے کہ اس معاملے میں جو وہ کیا ڈیسیژن لیتے ہیں، اور جو اعجاز الحق کی اپنی انہوں نے ایک موقف دیا ساری صورتحال کے بعد، انہوں نے میڈیا پہ آ کے جو انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے بتایا کہ عمران خان جو ہیں ملک کی صورتحال کے بارے میں بڑا پریشان ہیں، وہ بھی جیسے عوام پریشان ہے وہ بھی پریشان ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو کسی نہ کسی طرح سے اس دلدل سے نکالا جائے، اور عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں، اور بلکہ یہ عمران خان نہیں چاہتے کہ ملک کی میجورٹی عوام چاہتے ہیں۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے بھی اپنے کئی پروگرامز میں کہا ہے کہ اگر ملک کی میجورٹی آف پیپل یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں الیکشن ہوں تو ہمارے جو ادارے ہیں ان کو چاہیے، چونکہ یہ ہمارا جمہوری ملک ہے، کانسٹیٹیوشنل ہمارے رائٹس جو ہیں وہ جو سبھی کے انڈیویجولی طور پر ایکول ہیں، تو اگر لوگ میجورٹی یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں الیکشن ہوں تو ملک میں الیکشنز ہونے چاہیے، اور ہمارے اداروں کو کسی بھی سیاسی جماعت کا اعلی کار نہیں بننا چاہیے، اور یہ سارے معاملات وہاں پہ ڈسکس ہوتے رہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ جو پیغام پہنچایا گیا ہے عمران خان کی جانب سے اس پر کیا ری ایکشن آتا ہے، اس پر کیا عمل درآمد ہوتا ہے، کیا کوئی الیکشن کی ڈیٹ جو ہے وہ ان کا کوئی سیٹ اپ بنتا ہے، کیا جو آنے والے دن ہیں اس میں اسمبلیاں ڈیزالو کی جائیں گی یا کوئی الیکشن کی ڈیٹ آئے گی، جو بھی اس میں فردر کوئی ڈیولپمنٹ ہوں گی یا کوئی اندر کی بات ہوگی وہ میں اپنے ناظرین کے سامنے ڈسکس کروں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔